रात के 11 बज चुके थे। शहर की पुरानी लाइब्रेरी में सिर्फ एक ही रोशनी जल रही थी, जो एक बड़ी लकड़ी की मेज पर रखे लैंप से आ रही थी। अरहम हमेशा की तरह आखिरी शख्स था जो यहाँ से निकलता। उसका काम किताबों को कैटलॉग में शामिल करना और पुरानी मखतूतात की सफाई करना था। इस लाइब्रेरी की खास बात ये थी कि यहाँ कुछ ऐसी किताबें भी थीं जो आम लोग देख नहीं सकते थे। कुछ किताबें शेल्फ पर नहीं रखी जाती, बल्कि लाइब्रेरी के तहखाने में एक लोहे के दरवाजे के पीछे महफूज की जाती थीं। ये दरवाजा सिर्फ ज़बान खामोश बोलने से खुलता था, एक ऐसा जुमला जो सिर्फ 3 लाइब्रेरियंस को मालूम था। इस रात जब अरहम नीचे उतर रहा था, उसने महसूस किया कि लोहे का दरवाजा हल्का सा खुला हुआ है। ये नामुमकिन था, क्योंकि आखिरी बार उसने खुद उसे बंद किया था। दिल की धड़कन तेज हुई, मगर वो फिर भी अंदर चला गया। कमरे में एक अजीब सा सुर्खी माइल अंधेरा फैला हुआ था। कमरे के दरमियान एक स्टैंड पर एक किताब रखी थी जो पहले कभी वहां नहीं थी। जल्दी से उसने करीब जाकर देखा। किताब की जिल्द स्याह थी, मगर उस पर सुर्ख रगों की तरह लकीरें दौड़ रही थीं, जैसे जिल्द के नीचे खून बह रहा हो। सर वरक पर एक ही जुमला कंदा था, ये तुम्हें पढ़ेगी। अरहम ने हाथ बढ़ाया तो महसूस किया जैसे किताब की सतह गर्म और धड़क रही हो। उसने सफ़ा पलटा। कागज नहीं, गोश्त जैसा नर्म माद्दा। पहला सफ़ा खाली था, मगर जैसे ही उसने उसे छुआ, अल्फाज नमूदार हुए, जो इसे पढ़ेगा वो इस कहानी का हिस्सा बन जाएगा। अगले ही लम्हे जमीन इसके कदमों के नीचे से खिसक गई। जब उसने आंख खोली, वो लाइब्रेरी में नहीं था। आसमान गहरे सुर्ख रंग का था, जैसे सूरज हमेशा गुरूब होने वाला हो। जमीन पर बोसीदा हड्डियां बिखरी पड़ी थीं और फिजा में जलते गोश्त की बू थी। दूर एक स्याह किला दिखाई दे रहा था, जिसके ऊपर 2 चांद लटक रहे थे, एक काला, एक खून जैसा। एक आवाज आई, तो आखिर आ ही गया। वो मुड़ा। एक औरत खड़ी थी, मगर इंसानी नहीं। उसकी आंखें सुनहरी थीं, मगर उनमें पिघला हुआ लावा घूम रहा था। उसके बाल ऐसे जैसे धुआं और आंख का मिलाप हो। उसने अपना तारुफ दिया, मेरा नाम लीरा है और मैं शैतान की बेटी हूँ। लीरा ने बताया कि ये जगह आलम सुर्ख कहलाती है, जहाँ वक्त रुक सा जाता है। वो यहाँ कैद है क्योंकि इसने अपने वालिद की बगावत में साथ नहीं दिया। लोग समझते हैं कि मेरे बाप ने खुदा के खिलाफ बगावत गुरूर की वजह से की, मगर हकीकत कुछ और थी। उसने आसमान की तरफ इशारा किया, जहाँ काले चांद पर खराश के निशान थे। ये खराश उस दिन की याद है जब पहली मखलूक को खत्म किया गया, इंसानों से बहुत पहले। मेरे बाप ने इस राज को छुपाने से इनकार किया और यही उसकी सजा बनी। इरहम ने सवाल किया कि उसे इस कहानी से क्या लेना देना। लीरा ने मुस्कुराकर कहा, तुम किताबे खून के कारी नहीं, उसके किरदार हो, और तुम्हें मेरी मदद करनी होगी। लीरा की आज़ादी का पहला मरहला दीवार ख्वाब उबूर करना था। ये दीवार इंसान के सबसे बड़े खौफ से बनी थी। जितना करीब जाओ, वो शक्ल इख्तियार कर लेता है। जब अरहम करीब गया, दीवार ने शक्ल बदली। ये लाइब्रेरी का वही लोहे का दरवाजा था, मगर उसके पीछे एक लामहदूद अंधेरा था। अंधेरे से आवाज आई, अगर तुमने ये दरवाजा खोला, तुम कभी वापस नहीं जाओगे। दिल जोर से धड़का, मगर उसने हैंडल पकड़कर मरोड़ दिया। दरवाजे के पार एक रोशनी थी और रोशनी में एक साया खड़ा था। साया करीब आया और वो एक देव निकला, कद इंसान से 3 गुना ज्यादा, आंखें सफेद और होंठ सिलाई से बंद। मगर उसकी आवाज अरहम के दिमाग में गूंजी, मैं तुम्हारा नाम जानता हूं, अरहम। अरहम ने घबराकर पूछा, तुम कौन हो? देव बोला, मैं वो हूं जिसने किताब लिखना शुरू की थी, मगर उसे खत्म करने के लिए तुम्हारी जरूरत है। उस लम्हे अरहम को महसूस हुआ कि लीरा ने उससे कुछ छुपाया है और शायद असल कहानी अभी शुरू हुई है। दीव अरहम के गिर्द चक्कर लगाने लगा। मेरा नाम अजहान है। मैं इस दुनिया से पहले पैदा हुआ, उस वक्त जब अभी रोशनी और अंधेरा अलग नहीं हुए थे। हम पहली मखलूक थे, पेशगो। हमारा काम था कायनात के वाकयात को लिखना, ताकि सब कुछ एक तरतीब में हो।
اذہان کی آنکھوں میں پرانی جنگوں کی جھلک تھی، لیکن ایک دن ہم نے کچھ ایسا لکھا جو لکھنا منع تھا، خدا کی تخلیق کے بعد کا مستقبل۔ ہم نے دیکھا کہ انسان آئیں گے اور ان کے ساتھ جھوٹ بھی، ایسا جھوٹ جو حقیقت کو بدل دے گا۔ اور پھر ارحم نے پوچھا، پھر ہمیں خاموش کر دیا گیا۔ میری زبان سیدھی گئی تاکہ میں سچ نہ بول سکوں۔ اذہان نے ارحم کی طرف جھک کر کہا، لیرا تمہیں جو کہانی سناتی ہے وہ پوری سچ نہیں ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ تم اس کتاب کا آخری باب لکھو، مگر وہ چاہتی ہے کہ یہ اس کے انداز میں لکھا جائے، نہ کہ حقیقت کے مطابق۔ ارحم کا دل دہل گیا۔ تو پھر حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ شیطان کی بغاوت غرور کی نہیں، محبت کی تھی۔ اس نے انسانوں کو جھوٹ سے بچانے کی کوشش کی، مگر اس کا طریقہ غلط تھا۔ اذہان نے کہا کہ اگر ارحم سچ لکھے گا تو کتاب خون ختم ہو جائے گی اور سب کچھ آزاد ہو جائے گا، لیکن اگر وہ لیرا کا ساتھ دے گا تو وہ دنیا کو اپنی مرضی کے مطابق لکھ دے گا۔ اچانک زمین لرزنے لگی، سرخ آسمان پر کالی بجلی دوڑ گئی، لیرا نمودار ہوئی، اس کے چہرے پر غصہ اور خوف دونوں تھے۔ اذہان، تم نے اسے سب کچھ بتا دیا؟ دیو نے سر جھکا لیا، مگر ارحم کے ذہن میں اس کی آواز آئی، فیصلہ تمہارا ہے، لیکن یاد رکھو جو کچھ تم لکھو گے وہی ہمیشہ کے لیے سچ بن جائے گا۔ لیرا نے ارحم کو کہا کہ اس کے ساتھ چلے، ورنہ وہ ہمیشہ کے لیے عالم سرخ میں قید ہو جائے گی۔ وہ دونوں قلعے کے پیچھے پہنچے جہاں ایک سرخ دریا بہہ رہا تھا، خون کا دریا۔ اسے عبور کرنا ہوگا، لیرا نے کہا۔ کیوں؟ کیونکہ دریا کے دوسری طرف وہ مقام ہے جہاں آخری باب لکھا جائے گا۔ ارحم نے قدم ڈالا تو اچانک یادوں کے منظر اس کے سامنے آنے لگے، مگر یہ اس کی یادیں نہیں تھیں۔ اس نے دیکھا ایک فرشتہ زمین پر اتر رہا ہے، مگر اس کے پر جلے ہوئے ہیں۔ شیطان ایک بچے کو گود میں اٹھائے رو رہا ہے، اور ایک تخت پر ایک کتاب رکھی ہے جو سانس لے رہی ہے۔ لیرا نے کہا، یہ سب جھوٹ ہیں جو انسانوں نے لکھے، ہم انہیں بدلیں گے۔ دریا پار کرتے ہی وہ ایک سیاہ گنبد میں پہنچے۔ درمیان میں ایک میز تھی اور اس پر کتاب خون کھلی پڑی تھی، مگر اس کا آخری صفحہ خالی تھا۔ لیرا نے قلم ارحم کے ہاتھ میں دیا، لکھ دو کہ میں آزاد ہوں اور میرا باپ بے گناہ ہے۔ اچانک اذہان بھی وہاں آ گیا، اس کے بند ہونٹ کھل چکے تھے۔ لکھو، مگر سچ لکھو، لکھو کہ محبت اور غرور دونوں کے بیچ حقیقت ہے اور کوئی بھی مکمل بے گناہ نہیں۔ روشنی کے ایک دھماکے کے بعد ارحم نے آنکھ کھولی۔ وہ دوبارہ لائبریری میں تھا، مگر اس کی میز پر ایک خالی کتاب رکھی تھی۔ سرورق پر لکھا تھا، کتاب خون، مصنف ارحم۔ اس نے پہلا صفحہ پلٹا، خالی تھا، لیکن جیسے ہی اس نے اپنی انگلی رکھی، الفاظ نمودار ہوئے۔ جب اس نے آنکھ کھولی، وہ خود کتاب تھا اور اس کا پہلا صفحہ خالی تھا، اور پھر لائبریری کی لائٹس ایک ایک کر کے بجھ گئیں۔ اختتام۔